बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरान करीम और अहादीस करीमा में जहाँ नमाज की फजीलतें बयान हुई हैं, वहीं नमाज छोड़ने पर सख्त वईदें भी सुनाई गई हैं। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है कि जहन्नमियों से पूछा जाएगा, मा सलककुम फी सक़र। तर्जमा, तुम्हें क्या बात दोज़ख में ले गई? तो वो जवाब देंगे, क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन। वो बोले, हम नमाज न पढ़ते थे। दूसरी जगह अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, फ़ख़लफ़ मिन बादिहिम खल्फ़ुन अज़ाउस सलाता वत्तबउश शहवाति फ़सौफ़ यल्क़ौन ग़य्या। तो उनके बाद उनकी जगह ऐसे लोग आए जिन्होंने नमाजें गवाईं और अपनी ख्वाहिशों के पीछे हुए, तो अन करीब वो दोज़ख में गज का जंगल पाएंगे। गज क्या है? हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से मरवी है कि गज जहन्नम में एक वादी है जिसकी गर्मी से जहन्नम की दूसरी वादियां भी पनाह मांगती हैं। हज़रत सदरुश शरिया रहमतुल्लाह अलैह तारीर फरमाते हैं, गज जहन्नम में एक वादी है जिसकी गर्मी और गहराई सबसे ज़्यादा है। उसमें एक कुआं है जिसका नाम हब है। जब जहन्नम की आग बुझने पर आती है, अल्लाह ताला उस कुएं को खोल देता है जिससे वो बदस्तूर भड़कने लगती है। फरमाने इलाही है, फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून। तो उन नमाजियों की खराबी है जो अपनी नमाज से भूले बैठे हैं, यानी जो लोग नमाज को उनके औकात से मुअख्खर करके पढ़ा करते हैं। वैल जहन्नम की एक वादी का नाम है। अगर उसमें दुनिया के पहाड़ डाले जाएं तो वो भी उसकी शदीद गर्मी की वजह से पिघल जाएं। और ये वादी उन लोगों का मस्कन है जो नमाजों में सुस्ती करते हैं और उनको उनके औकात से मुअख्खर करके पढ़ते हैं। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसकी नमाज फौत हो गई गोया उसके अहल व इयाल जाते रहे। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने कसदन नमाज छोड़ी जहन्नम के दरवाजे पर उसका नाम लिख दिया जाता है। मुअल्लिम इंसानियत रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन सबसे पहले तारिकीन नमाज के मुंह काले किए जाएंगे। और जहन्नम में एक वादी है जिसमें हर सांप ऊंट जितना मोटा और एक माह के सफ़र के बराबर तवील होगा। वो बेनमाजी को डसेगा और उसका जहर 70 साल तक बेनमाजी के जिस्म में जोश मारता रहेगा, फिर उसका गोश्त गल जाएगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन नमाज का तज़किरा किया और फरमाया, जिसने इन नमाजों को पाबंदी से अदा किया, वो नमाज उस शख्स के लिए क़यामत के दिन नूर, हुज्जत और निजात होगी। और जिस शख्स ने नमाजों को अदा न किया, क़यामत के दिन उसके लिए नमाज हुज्जत, नूर और निजात न होगी। और वो क़यामत के दिन कारून, फ़िरऔन, हामान और उबई बिन खल्फ के साथ होगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, मैंने इरादा किया कि लकड़ियाँ इकट्ठी करने का हुक्म दूँ तो वो इकट्ठी की जाएं, फिर नमाज का हुक्म दूँ तो उसके लिए आज़ान कही जाए, फिर एक आदमी को हुक्म दूँ कि लोगों की इमामत करे, फिर ऐसे लोगों की तरफ निकल जाऊँ जो नमाज में हाजिर नहीं होते और उनके घरों को आग लगा दूँ। कसम उस ज़ात की जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, अगर उनमें से कोई जानता कि उसे मोटी हड्डी या 2 उम्दा खुरियाँ मिलेंगी तो ज़रूर नमाज इशा में शामिल होता। तंदुरुस्ती के बावजूद नमाज तर्क करने वाले को अल्लाह ताला 15 किस्म के अज़ाबात में मुब्तला फरमाएगा। उनमें से 6 अज़ाब दुनिया में, 3 मौत के वक़्त, 3 कब्र में और 3 अल्लाह पाक से मुलाकात के वक़्त मिलेंगे। दुनिया में मिलने वाले अज़ाब ये हैं, नंबर 1, अल्लाह पाक उसकी उम्र से बरकत उठा लेगा, अल्लाह पाक उसके रिज़्क से बरकत उठा लेगा, उसके चेहरे से भलाई का नूर मिट जाएगा, उसका कोई नेक अमल कबूल ना होगा, उसकी कोई दुआ कबूल ना होगी, उसका इस्लाम में कोई हिस्सा ना होगा। अर्ज़ की गई, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मौत के वक़्त मिलने वाले अजाब कौन से हैं? फरमाया, ज़लील और रुसवा होकर मरेगा, ये मालूम ना होगा कि किस दीन पर मरा है, भूखा प्यासा मरेगा, अगर उसे तमाम दरियाओं का पानी भी पिला दिया जाए तब भी सैराब न होगा,
جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو یہاں کے بلند حصہ میں بنی عمرو بن عوف کے یہاں آپ اترے اور یہاں 24 راتیں قیام فرمایا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو نجار کو بلا بھیجا تو وہ لوگ تلواریں لٹکائے ہوئے آئے۔ انس نے کہا گویا میری نظروں کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری پر تشریف فرما ہیں، جبکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں اور بنو نجار کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاروں طرف ہیں، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ایوب رضی اللہ عنہ کے گھر کے سامنے اترے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پسند کرتے تھے کہ جہاں بھی نماز کا وقت آ جائے فوراً نماز ادا کر لیں۔ آپ بکریوں کے باڑوں میں بھی نماز پڑھ لیتے تھے۔ پھر آپ نے یہاں مسجد بنانے کے لیے حکم فرمایا، چنانچہ بنو نجار کے لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلوا کر فرمایا کہ اے بنو نجار، تم اپنے اس باغ کی قیمت مجھ سے لے لو۔ انہوں نے جواب دیا، نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی قیمت ہم صرف اللہ سے مانگتے ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ میں جیسا کہ تمہیں بتا رہا تھا یہاں مشرکین کی قبریں تھیں، اس باغ میں ایک ویران جگہ تھی اور کچھ کھجور کے درخت بھی تھے۔ پس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین کی قبروں کو اکھڑوا دیا، ویرانہ کو صاف اور برابر کرایا اور درختوں کو کٹوا کر ان کی لکڑیوں کو مسجد کے قبلہ کی جانب بچھا دیا اور پتھروں کے ذریعے انہیں مضبوط بنا دیا۔ صحابہ رضی اللہ عنہم پتھر اٹھاتے ہوئے رجز پڑھتے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے ساتھ تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ اے اللہ، آخرت کے فائدہ کے علاوہ اور کوئی فائدہ نہیں، پس انصار و مہاجرین کی مغفرت فرما۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں، ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے نزدیک نماز پڑھ رہے تھے اور ابو جہل اور اس کے ساتھی بھی وہیں بیٹھے ہوئے تھے، تو ان میں سے ایک نے دوسرے سے کہا کہ تم میں سے کوئی شخص ہے جو قبیلہ کی جو اونٹنی ذبح ہوئی ہے اس کی اوجڑی اٹھا لائے اور لا کر جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ میں جائیں تو ان کی پیٹھ پر رکھ دے۔ یہ سن کر ان میں سے ایک سب سے زیادہ بدبخت آدمی اٹھا اور وہ اوجڑی لے کر آیا اور دیکھتا رہا۔ جب آپ نے سجدہ کیا تو اس نے اس اوجڑی کو آپ کے دونوں کندھوں کے درمیان رکھ دیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا مگر کچھ نہ کر سکتا تھا، کاش اس وقت مجھے روکنے کی طاقت ہوتی۔ حضرت عبداللہ کہتے ہیں کہ وہ ہنسنے لگے اور ہنسی کے مارے لوٹ پوٹ ہونے لگے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ میں تھے، بوجھ کی وجہ سے اپنا سر نہیں اٹھا سکتے تھے، یہاں تک کہ فاطمہ رضی اللہ عنہا آئیں اور وہ بوجھ آپ کی پیٹھ سے اتار کر پھینکا۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر اٹھایا، پھر 3 بار فرمایا، یا اللہ تو قریش کو پکڑ لے۔ یہ بات ان کافروں پر بہت بھاری ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بد دعا دی۔ حضرت عبداللہ کہتے ہیں کہ وہ سمجھتے تھے کہ اس شہر یعنی مکہ میں جو دعا کی جائے وہ ضرور قبول ہوتی ہے۔ پھر آپ نے ان میں سے ہر ایک کا جدا جدا نام لیا کہ اے اللہ ان ظالموں کو ضرور ہلاک کر دے، ابو جہل، عتبہ بن ربیعہ، شیبہ بن ربیعہ، ولید بن عتبہ، امیہ بن خلف اور عقبہ بن ابی معیط کو۔ 7ویں آدمی کا نام بھی لیا مگر مجھے یاد نہیں رہا۔ اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ جن لوگوں کے بد دعا کرتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لیے تھے، میں نے ان کی لاشوں کو بدر کے کنویں میں پڑا ہوا دیکھا۔